क्या जी, ये जो हम सुनते हैं कि लोगों को नज़र लग गई, बद नज़र लग गई, जिन चिमट गए, सारस्वती आ गई, तो ये गोरों को क्यों नहीं चिमटते? ये गोरों को सारस्वती क्यों नहीं आती? उनको नज़र क्यों नहीं लगती? 100% होती है सर। आप ज़रा वो हामिद आदम का इंटरव्यू सुनिए, जिसमें वो जादू, हामिद आदम बहुत बड़ा जादूगर है, ठीक है, वो क्या कह रहा है। फिर आपने एक वीडियो देखी होगी पिछले दिनों सोशल मीडिया के ऊपर कि वो खिलाड़ी खेल रहा है और वो पिन्ने मार रही है, तो वो खेलते खेलते गिर गया, ठीक है। सारी जगह होता है, किसी जगह उसको जो है वो बहुत ज़्यादा कर दिया जाता है और बहुत ज़्यादा नहीं। हामिद आदम कहता है, और वो जो औरत, वो जो पिन्ने बना रही थी, उसका इंटरव्यू बाद में किसी इंटरनेशनल चैनल पे भी चला था, उसने कहा था कि मैंने ये फ़ील किया कि जो लोग रिलीजियस हैं उनके ऊपर ये ब्लैक मैजिक असर नहीं करता। अच्छा। नज़र हक है, क्योंकि सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का लफ्ज़ है अल ऐन उल हक, सहाबा के नाम की भी लगती थी एक दूसरे को। एक मुस्तनद हदीस है, मुस्लिम में उसका जिक्र है जो है वो इसी में कि एक सहाबा थे, बहुत खूबसूरत थे, उनको किसी ने जो है वो कुछ तारीफ़ की तो एकदम गिरे और तकलीफ़ में तड़पने लगे। तो सरकार के चेहरे पे जलाल आया और सरवर एम्पिया ने कहा तो तुम अपने भाई को मारना चाहते थे। अल ऐनुल हक का तर्जमा, फिर कभी ज़िंदगी रही तो इसके ऊपर बात करूँगा कि ये नज़र होती क्या। साढ़सती उनकी भी होती है। वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी बहुत मजबूत है और उसमें ये सारा कुछ है, लेकिन चूँकि कुछ चीज़ें हम वैदिक में पढ़ते हैं तो वैदिक में इसका नाम मशहूर हो गया हो, वो मतलब ज़रा नाम बदल देना तो ज़रा चीज़ें माइल्ड हो जाती हैं। अंग्रेज़ी में इसको क्या कहते हैं? अंग्रेज़ी में भी इसको जो है नेगेटिव एरा, जो इसको नेगेटिव स्पैन्स कहते हैं, वो होते हैं। और ये सैटर्न उसी तरह ही पढ़ा जाता है, ग्रीक मिथ में उसी तरह पढ़ा जाता है, स्विस एस्ट्रोलॉजी में उसी तरह पढ़ा जाता है, वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी में उसी तरह पढ़ा जाता है, वैदिक में। इम्पैक्ट्स होते हैं, लेकिन उन इम्पैक्ट्स के ऊपर असरात डिफरेंट होते हैं। सरकार ख़त्मी मरतबत बादशाह कोनैन की जो शरीयत है ना, वो इन सारी चीज़ों से मावरा है। मैं ये पढ़ता ज़रूर हूँ सर, मैं बिल्कुल इसको पढ़ा, क्योंकि मेरी जो स्पेशलाइजेशन है दैट इज़ इन कुरानिक अल्फ़ानुमेरिक्स, तो मैंने कुरान पाक के अल्फ़ानुमेरिक्स को पढ़ा है। शाह जी, पाकिस्तान का जायचा क्या कहता है? हम इस वक्त कहाँ खड़े हैं और जितनी इस वक्त अल्लाह पाक ने पाकिस्तान को इज़्ज़त दी है, मैंने तो अपनी ज़िंदगी में नहीं देखी है। तो ये इज़्ज़त कब तक बरकरार रहने की उम्मीद है सर? या बढ़ेगी या कम होगी? एग्जैक्टली ये कहना चाह रहा था मैं। बरकरार तो ये चलें, अब जो कुछ है वो है, लेकिन ये इज़्ज़त बढ़नी है। और लेकिन वो जिस चीज़ का जिक्र जो है वो औलिया की किताबों में है, या जो हज़रत सूफ़ी बरकत अली ने फरमाया था कि पाकिस्तान की हाँ में दुनिया की हाँ और पाकिस्तान की ना में दुनिया की ना होगी, अक़वाम आलम के फ़ैसले यहाँ हुआ करेंगे, वो वक्त अभी आया नहीं है। अच्छा, अभी इससे ज़्यादा अभी आएगी वो इंशाल्लाह? वक्त आया ही नहीं है, अभी तो कुछ भी नहीं है, ठीक है। अभी तो ये कोई इतना बड़ा कोई वो नहीं है। इससे बहुत ज़्यादा इज़्ज़त मिलेगी पाकिस्तान को। और वो जो मैं बार बार कहता हूँ कि मुझे इस बात का ईमान की हद तक यकीन है कि मुसलमान इकट्ठे होंगे और बहुत बड़ी ताकत बनेंगे। और वो जो सखी सुल्तान बहू की किताबों में जिक्र है कि एशिया की सदी होगी, तो अमेरिका एशिया में नहीं है, ठीक है। एशिया की सदी का आगाज़ हो चुका है, और जब एशिया की सदी बनेगी तो पाकिस्तान उस एशिया की सदी में जो टॉप 3-5 कंट्रीज़ होंगे उनमें से एक होगा। अभी नहीं, अभी वो वक्त नहीं है, लेकिन उसकी तैयारी बननी शुरू हो गई है। यानी अभी कुछ भी नहीं है, 2% भी नहीं है, तो हमें लग रहा है कि बहुत बड़ा काम हो गया। तो जब वो बाकी का 98% आएगा तो फिर वो कहाँ जाएगा, क्या करेगा, पीपल डोंट नो। पाकिस्तान का जायचा जो है ना, वो एक चीज़ और समझें। ये जैसे आपने बिल्कुल शुरू में बात की ना कि वो जो ज्योतिषी थे वो अपनी तरफ से बड़ा अच्छा प्लान कर रहे थे, तो 14 अगस्त पाकिस्तान का और 15 अगस्त इंडिया का, ये उन्होंने अपनी तरफ से बहुत बड़ी गेम खेली थी कि जी वो 14 अगस्त में जो है वो इम्पैक्ट्स नेगेटिव हैं और 15 अगस्त के इम्पैक्ट्स बड़े पॉजिटिव हैं, तो वो सेट रहेगा। वो कुदरत की तरफ से चीज़ें बदलनी हैं, ठीक है। और ये इसके पीछे बहुत सारे राज हैं, क्योंकि ये मैं बार बार कहता हूँ कि वो जो अल्लामा इकबाल ने कहा था ना, मीरे अरब को आती है ठंडी हवा जहाँ से, मेरा वतन वही है, मेरा वतन वही है। ये पाकिस्तान आम सा मुल्क नहीं है।
اگر واصف علی واصف صاحب نے کہا ہے کہ پاکستان نور ہے اور نور کو زوال نہیں ہے، لیکن نور میں کنٹیمنیشن نہیں ہوتی، وی آر کنٹیمنیٹڈ، اس کی کلینزنگ ہو رہی ہے، اور جیسے جیسے ہم کلینز ہوتے جائیں گے پاکستان، اور میں بالکل اس بارے میں ایمان کی حد تک اس بات کا یقین ہے کہ مولا امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام کے بڑے قلعوں میں سے ایک قلعہ پاکستان ہے۔ واہ، مولا امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب یہ آرمگیڈون کی جنگ ہونی ہے نا، تو یہ خطہ جو ہے نا یہ بہت اہم ہے، یہ سمجھیے گا، یہ اسی طرف جا رہی ہیں چیزیں، اور یہ کچھ زیادہ کو میں ڈیکیڈز کی بات نہیں کر رہا ہوں، یہ میں کوئی ایسی بات نہیں کر رہا ہوں جو ڈیکیڈز کے اوپر جائے گی، یہ چند سالوں کی گیم ہے، چند سالوں کی، یو ول سی اٹ۔ یہ پاکستان کہاں کھڑا ہوتا ہے پاکستان نے، لیکن ہاں قربانی جیسے میں نے کہا عرض کر دینی پڑتی ہے۔ تو کائنات کا سب سے بڑا گھر سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا، تو کائنات کی سب سے بڑی قربانی بھی کربلا میں انہی کے گھر کی، تو جتنا بڑا مرتبہ ہوتا ہے اتنی بڑی قربانی دینی پڑتی ہے، جتنی بڑی جو ہے نا یہ جو ہے وہ مقام ہوتا ہے اتنی بڑی بڑی قربانیاں بھی دینی پڑتی ہیں۔ شاہ جی یہ اس کی ترتیب کیا ہے؟ پہلے یہ کیا، یہ جو آرمگیڈون ہے اور ہرمجدون یہ ایک ہی چیز ہے؟ آرمگیڈون اور ہرمجدون ایک ہی چیز ہے، ایک ہی نام چیز فرق ہے، اور اس کی ترتیب کیا ہوگی کہ پہلے کیا پہلے ہوگا؟ ملحمۃ الکبریٰ، ہاں، پہلے ملحمۃ الکبریٰ، ملحمۃ الکبریٰ کے بعد جو ہے وہ آگے آرمگیڈون کا آغاز ہو جائے گا، اور آرمگیڈون سے جڑی ہوئی جو فرسٹ ہراول دستہ ہے جس کو ہم غزوہ ہند کے نام سے جانتے ہیں وہ ہوگی۔ میں تھوڑا سا حدیثوں کی روشنی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قرب قیامت میں میرے 3 لشکر جنگ کریں گے۔ صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ کون سے، اگر آپ بتانا پسند فرمائیں تو آپ نے فرمایا میرے 3 لشکر جنگ کریں گے، ایک یمن میں، ایک شام میں، اور ایک بیت المقدس کے ارد گرد، ٹھیک ہے۔ پھر آپ نے ایک اور حدیث میں ہے کہ آپ جو ہے وہ مسجد نبوی میں اپنے ممبر کے ساتھ یعنی جو ہے وہ ٹیک لگا کے بیٹھے ہوئے تھے، تو آپ نے ٹھنڈی آہ بھری۔ صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ یہ جو آپ نے ٹھنڈی آہ بھری ہے اس کا سبب بتائیں گے؟ ان کا ہاں، میرا ایک لشکر قیامت تک جنگ کرتا رہے گا، قیامت تک جنگ کرتا رہے گا، اور وہ بہت نقصان بھی اٹھائے گا۔ صحابہ کرام نے کہا یا رسول اللہ وہ کون سا؟ ان کا فرمایا بیت المقدس کے ارد گرد۔ تو یہ جو آج غزہ میں یہ بیت المقدس میں ہو رہا ہے، ادھر ویسٹ بینک کے اوپر ہو رہا ہے، اس کا اشارہ حدیث میں ہے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ فلسطینی مارے جا سکتے ہیں، کاٹے جا سکتے ہیں، بھوکے رکھے جا سکتے ہیں، ٹکڑے ٹکڑے کیے جا سکتے ہیں، ہاریں گے نہیں، ہاریں گے نہیں۔ یہ میں نے حدیث کیوں کوٹ کی؟ اس کا مقصد ہے کہ ہمارے ہاں غزوہ ہند کا جو کانسیپٹ رائج ہے نا، وہ غزوہ ہند کا کانسیپٹ حدیث میں نہیں ہے۔ جو حدیث میں کانسیپٹ ہے غزوہ ہند کا وہ اور ہے، اور اس کے 3 حصے ہیں۔ اس سے پہلے ایک اور حدیث ہے، سرکار ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا خراب سندھ من الہند و خراب الہند من السین، سندھ کی تباہی ہند کے ہاتھوں اور ہند کی تباہی چین کے ہاتھوں، سین کے ہاتھوں۔ اس حدیث کو صرف رکھیں۔ اب سندھ کا مطلب کیا ہے؟ سندھ کا مطلب یہ لاڑکانہ اور اس کے ارد گرد کے علاقے، وادی سندھ، وادی سندھ، اور سندھ کی تہذیب کے 2 بڑے مرکز، ایک موئنجو دڑو اڑے ہڑپا کی ادھر سائی وال کے ساتھ، اور موئنجو دڑو ادھر لاڑکانے کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ وادی سندھ جو ہے اس کا صرف یہ بارڈر کے ساتھ تعلق نہیں ہے، ادھر سے راجستھان، جے پور، یہ سارا علاقہ سندھ